बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ख़बरें टीवी के साथ मैं हूं काजी ज़ियाद। आज हम मौजूदा मुल्की सूरत हाल के हवाले से जो बड़ी गंभीर सूरत हाल जारी है इस वक्त पाकिस्तान की, आइन और कानून, अदलिया और हुकूमत के माबैन जो लड़ाई जारी है, जिसमें PTI जो है वो हुकूमत पे तनकीद कर रही है, लेकिन इस तमाम मामलात में जो जुडिशरी मामलात है उसमें एक ऐसे वक्त पे जहाँ पे जुडिशरी और हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान लड़ाई हो रही है, उसमें एक हाजिर सर्विस जस्टिस जो है वो सियासी दंगल, सियासी ऐवान में जाके खिताब करता है। इस हवाले से आज हमने अपने स्टूडियो में सैयद वकार शाह को दावत दी है, जो पेशावर हाई कोर्ट के माने हुए वकला में उनका शुमार होता है। तो मैं उनको अपने स्टूडियो में वेलकम करता हूँ, खुशामदीद कहता हूँ। वकार शाह जी, हमें ये बताएं कि आइन इस बात की इजाज़त देता है कि कोई हाजिर सर्विस जस्टिस जो है सियासी दंगल में, मैदान में, ऐवान में खिताब कर सकता है? जी बहुत शुक्रिया काजी साहब। सवाल ये पैदा होता है कि आजकल जो मुल्क में चल रहा है, ये कौमी असम्बली में जो कल ही जो इजलास बुलाया गया था गोल्डन जुबली के नाम से, तो ये बताना मैं ज़रूरी समझता हूँ कि ये गोल्डन जुबली का प्रोग्राम ज़रूर अरेंज किया होगा, लेकिन अगर आप देख ले तो आइन की कोई बात नहीं हुई। बात सिर्फ PTI के ख़िलाफ़ हुई और सुप्रीम कोर्ट पर सवालात उठाए गए, और जिसमें बदकिस्मती से मौजूदा जस्टिस काजी फ़ाइज़ा साहब बैठे हुए थे, हमारे लिए काबिल एहतराम है। अगर उन्होंने चीफ जस्टिस से पूछा होगा लाज़िमन, तो फिर तो कोई बात नहीं है, वो चले गए, उनके हाथ में आइन भी था और उन्होंने वजाहत भी की कि मैं इसलिए आया हूँ कि गोल्डन जुबली प्रोग्राम है, आइन के 50 साल पूरे हो गए। लेकिन बदकिस्मती ये है कि ऐवान में ऐसी कोई बात की नहीं गई। मुझे समझ नहीं आ रही कि ये किस तरह गोल्डन जुबली की वो प्रोग्राम अरेंज किया हुआ था और जिसमें जस्टिस साहब चले गए। अच्छा शाह जी, मुझे ये बताएं कि तारीख़ में कोई ऐसी मिसाल मिलती है कि इससे पहले भी कोई इस तरह के प्रोग्राम हुए हैं जहाँ पे हाजिर सर्विस जस्टिस जो है सियासी मैदान में गया? देखिए जी, बात यह है कि एक दफ़ा लियाकत अली ख़ान ने सर अब्दुल रशीद साहब जो जस्टिस थे उनको बुलाया हुआ था, लेकिन उन्होंने रिफ्यूज़ किया हुआ था। मेरे ख्याल में नहीं पड़ता, लेकिन बात यह है अगर कोई जस्टिस चला भी जाए तो मेरे ख्याल में इतनी बुरी बात नहीं है, लेकिन एक क्वेश्चन ज़रूर उठाया जा सकता है, क्योंकि ये इन लोगों के ख़िलाफ़ तो कल पब्लिक ऑफिसेज, इन लोगों ने जो गवर्नमेंट है, अपोजिशन के अरकान है, पब्लिक ऑफिसेज किसी न किसी तरीके से इन लोगों ने होल्ड किए हुए हैं। तो मेरे ख्याल में फिर लोगों पे उस जस्टिस या कोई भी जज पर सवालिया निशान उठाया जा सकता है, क्योंकि कल इन लोगों के खिलाफ अगर केस आ गया, जो कि जस्टिस साहब ने वजाहत भी की उसकी, लेकिन मेरे ख्याल में जो सबसे बड़ी पार्टी है अपोजिशन की, जो बाहर बैठे हैं, वो लोग क्या समझते होंगे कि जस्टिस साहब चले गए, तो मेरे ख्याल में कोई ऐसी ज़रूरी बात थी नहीं जहाँ पर जस्टिस साहब तशरीफ़ ले गए और उन्होंने उसमें अपना रोल बयान किया आइन के हवाले से। तो मेरे ख्याल में ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो लोअर जुडिशरी है उन पर भी एक असर पड़ेगा। कल वो भी किसी सियासी या कोई और इदारे में चले जाएंगे या कहीं पर कोई गैदरिंग हो वहाँ पर चले गए, तो मेरे ख्याल में ये पेंडोरा बॉक्स खोलना ही नहीं चाहिए। अच्छा शाह जी, इसमें एक सवाल और पैदा होता है कि क्या मौजूदा पोजीशन जिस तरह अदलिया की और हुकूमत के माबैन जारी है, तो सन 97 के तनाजुर में अगर 2023 को देखा जाए तो क्या आपको लगता है कि ये सेम वही पोजीशन जारी है? ये बहुत ज़बरदस्त सवाल आपने किया है काजी साहब। 1997 की सिचुएशन और आज की सिचुएशन में कोई फ़र्क नहीं है। अगर आप 1997 में देख ले तो यही नून की गवर्नमेंट थी, मुस्लिम लीग नून की, और उस टाइम चीफ जस्टिस जो थे वो जस्टिस सज्जाद अली शाह थे। तो मैं
یہ ضروری سمجھتا ہوں کیونکہ عوام کو پتہ نہیں ہوگا، کسی نے تاریخ پڑھا ہوگا، کسی نے نہیں پڑھا ہوگا، تو 2 سپریم کورٹ تھے اور 2 جسٹس صاحبان تھے، چیف جسٹس صاحبان. ایک ادھر چیف جسٹس سجاد علی شاہ بیٹھے ہوئے تھے سپریم کورٹ میں اسلام آباد میں، اور پشاور میں چیف جسٹس سعید الزماں تھے. تو یہ 97 میں 2 چیف جسٹس تھے اور 2 سپریم کورٹ تھے. آج بھی وہی سچویشن پی ڈی ایم کی گورنمنٹ دہرا رہی ہے، کیونکہ جو قانون بنا رہے ہیں. دیکھیں قاضی صاحب، میں ایک چیز آپ کو بالکل واضح کر دوں، کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ سپریم لا آف دا لینڈ ہے. جو سپریم لا ہوتا ہے نا، اس کو پارلیمنٹ کے ذریعے اس میں امینڈمنٹ ہو سکتی ہے. اس کو ایک سائٹ پر لگانے کے لیے چھوٹی چھوٹی قوانین بنی جا رہی ہے. اس آئین کو دیکھیں جی 90 دن کا ٹائم دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، کل جو گولڈن جوبلی کے سلسلے میں جو پروگرام ہو رہا تھا، کسی نے کہا میرے خیال میں یہ ہونا چاہیے کہ سب لوگوں کو حلفاً ہاتھ کھڑا کر کے یہ کہنا چاہیے تھا کہ ہم نے آئین کی پاسداری کرنی ہے، آئین کو کسی صورت پامال نہیں کرنا ہے، کسی صورت آئین سے بالاتر نہیں جانا ہے، آئین کو فالو کرنا ہے. تو ایسی کوئی بات تو مجلس شورا میں کی نہیں. یہ گولڈن جوبلی کس لیے منائی گئی، کیوں منائی گئی، سب لوگوں کو واضح ہے. شاہ جی، آئین کی پاسداری کے لیے گولڈن جوبلی منائی گئی، لیکن آئین کی پاسداری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. 90 دن میں الیکشن نہیں ہوتے نظر آ رہے، اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کا جو فیصلہ ہے اور اس کے تناظر میں الیکشن نہیں ہو پا رہے، جس کی رپورٹ بھی جمع کی گئی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے اگر الیکشن نہیں ہوتے اور یہ عدلیہ کا تصادم ہوتا ہے تو پھر حکومت کے اس کا کس طرح مقابلہ ہوگا؟ دیکھیے جی، سب سے پہلی بات، یہ سپریم کورٹ سے تصادم نہیں ہے. بظاہر تو لگتا یہی ہے کیونکہ ججمنٹ آرڈر انہوں نے ایشو کیا ہے. بیسیکلی یہ تصادم ہم سب کا ہے. یہ گورنمنٹ صرف سپریم کورٹ سے نہیں، سب لوگوں سے تصادم کروانا چاہتی ہے. سپریم کورٹ تو ان لوگوں کے مقابلے بہت چھوٹی چیز ہے جو یہ لوگ کر رہے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں نا، آرٹیکل 68 اگر آپ کانسٹیٹیوشن کا اٹھا کر دیکھ لیں تو اس میں بہت کلیئرلی لکھا ہوا ہے that no discussion shall take place in مجلس شورا with respect of conduct of the judge or any decision of the court. اس کا مطلب بہت کلیئر ہے کہ مجلس شورا ورڈ شیل یوز کیا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ لازم ہے کہ یہ مجلس شورا میں سپریم کورٹ کے فیصلوں پر اور کسی جج کے کنڈکٹ پر ڈسکشن نہیں ہوگی. تو یہ تو آئین کے ساتھ مذاق کیا بنتا جا رہا ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں نا، اگر یہ ٹرینڈ، یہ سلسلہ چلتا رہا، آج تو شکر الحمدللہ چیف جسٹس صاحب کھڑے ہوئے ہیں، اکیلے لڑ رہے ہیں لوگوں کے حقوق کی خاطر، آئین کی خاطر، قانون کی خاطر. اگر میں سب لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، سول سوسائٹی کو، ہمارے وکلاء صاحبان کو، اگر آج آئین کو روندا گیا تو اگر ایک گورنمنٹ کل پرسوں پھر آ گئی اور وہ لوگ الیکشن نہیں کرنا چاہتے اور اسی طرح جو آج گورنمنٹ قانون سازی مختلف طریقوں سے کر رہے ہیں الیکشن کو ڈیلے کرنے کے لیے، تو کل دوسری حکومت بھی، تیسری بھی، جب تک ہم زندہ ہیں، ڈیموکریسی اگر چلتی رہی تو یہ کون کرے گا؟ کوئی بھی نہیں کرے گا. اگر یہ پلیٹ فارم کھلا رہ گیا، یہ پینڈورا باکس کھلا رہ گیا، اور آج اگر سپریم کورٹ خدا نخواستہ فیل ہو گئی، اگر سارے لوگ مل کر فیل ہو گئے اس قانون کی، اس فیصلے کو منوانے میں سپریم کورٹ، اور اگر یہ حکومت ماننے کو تیار نہیں ہے، تو میرے خیال میں آج تو کیا، میں کوئی امید نہیں رکھنا چاہتا اس ملک سے کہ اس ملک میں کبھی الیکشن ہو سکیں گے.